ठेकेदार मज फोटो तुलने बस नेडा वो रटित चुक अलबर्क चुक तम तम दिवान नई नई इलिगेशन छुट्टी करो यहाँ से आप करो छुट्टी आप दे दो माफी आप काफी उठाया 1 मीटर उठा लेता आप करो छुट्टी वुन तम मूजूब अनमुत मतलब ये इलिगेशन गसन पे गसन कहें। अस्सलाम वालेकुम, आप सभी दोस्तों का खुशामदीद। बैरिया लाइन देख रहे हैं आप और मैं बिग आरिफ हूँ। इस वक्त हम किशपोरा पर मौजूद हैं, जहाँ पर जो है कुछ दिन पहले जो है काम यहाँ पर जो किया जा रहा है, हालांकि लोगों की तरफ से जो है साफ तौर पर यहाँ पर एतराज किया जा रहा है और लोगों ने यहाँ पर जो है इस काम को वक्ती तौर पर तो यहाँ पर बंद कर लिया। नायब साहब के साथ साथ कुछ महकमे के अफसरान भी यहाँ पर आए हुए थे, तो हमने मुनासिब जाना था कि हम तहसीलदार के साथ बातचीत करें कि असल में मामला क्या कुछ है, मगर उन्होंने कहा कि जब हम वहां से नायब तहसीलदार कुछ रिपोर्ट देंगे हम उसके बाद ही जो है आपसे बातचीत करेंगे। तो क्योंकि अगर एक महकमा यहाँ पर आता है उस महकमे को क्यों नहीं पता है कि हमें कितना डीप जाना है, हमें कौन सा काम यहाँ पर करना है और लोगों को एतराज किस बात पर है। लोगों का कहना है कि 3 गांव इससे मुतासिर हो रहे हैं। क्या माइनिंग डिपार्टमेंट का कोई अफसर यहाँ पर मौजूद था, कोई काम कब यहाँ पर होना है और काम किस वक्त यहाँ पर होना है? शायद इनके बकौल, इन लोग के बकौल यही कहना है कि यहाँ पर अभी तक कोई अफसर नहीं आया था। हालांकि जब काम होता है कोई अपनी मर्जी से यहाँ पर काम करता है, महकमे के अला अफसरान कोई भी यहाँ पर मौजूद नहीं है। फिलहाल तहसीलदार साहब ने साफ तौर पर यह कहा है कि मैंने यहाँ पर एक टीम को यानी कि नायब तहसीलदार को रवाना किया है। नायब तहसीलदार की तरफ से जो रिपोर्ट हमारे पास आएगी उसके बाद ही हम आपके साथ बातचीत करेंगे। फिलहाल देखने वाली बात होगी कि फिलहाल यहाँ पर तो अगर काम को रोका गया है, इन्होंने साफ तौर पर कहा है कि इस काम को हम यहाँ पर करने नहीं देंगे। अगर काम को शुरू कर दिया गया तो हम सरापा एहतजाज पर भी आ सकते हैं। आने वाले वक्त में देखा जाएगा माइनिंग एंड जियोलॉजी डिपार्टमेंट के जो एक्सपर्ट्स है क्या उन्होंने यहाँ पर आकर मायना किया। अगर कि कल कोई बड़ा खतरा लायक होता है तो उसका जिम्मेदार क्या माइनिंग डिपार्टमेंट रहेगा, क्या और कोई महकमा रहेगा। बात की बयान तक नहीं है कि काम क्या होना है और काम को किस तरह करना है और कौन सा अफसर यहाँ पर मौजूद होना चाहिए जब ये काम यहाँ पर शुरू होगा। यहाँ पर बताई जा रही है कि इनके बकौल कुछ है यहाँ पर इनकी मिल्कियत जमीन जो है वो भी इसकी जद में आती है। तो जनाब नाव गुलाम मोहम्मद गनाई रोजान बह चैके प्रांग वनकन बारविल नालस मज कलाम करान और यह कलाम यहां वातन आला हुकामन ताम यथ मज जियोलॉजी एंड माइनिंग डिपार्टमेंट, रेवेन्यू डिपार्टमेंट और फ्लड डिपार्टमेंट यमन डिपार्टमेंटन तम इतला वातन कि अगर बारविल शाठस मज तुम करान ठेकेदारस कम दिम तमिस तुम दितमुत एस्टिमेटली करियो सर 3 फुट नाल सोन सह वोथमुत तकरीबन 50 फुट सोन नाल और ये अंदर सेंध आज पकान आर्जिनल सेंध तमिस कर सह अपर साइड सेंध सह आमुत यपोर पन्नो गाड़ि मूजूब पन्नो आराम खतर आमुत सह यपोर पन नाल गाड़ मल भरने खतर यह करने खतर कि तमिस गाड़ि पकान आराम सान अमिस गई 2-4 लगे मतलब गई DC साहबस तम वातनो इतलात गई ये पन्निस मतलब SDM साहब आव योत, तहसीलदार साहब आव योत, नायब साहब आव योत सारे गई तो अड़ वन हसा दुतमुत फलाइन डिपार्टमेंटन मतलब इतला मतलब ये आर्डर NOC दिसमस हसा हेको कहें कर सारे पब्लिक वनकन बारवल प्रांग चैके प्रांग अत मे ब्या न्यू कॉलोनी ये बनित किशपोर सारी 4-5 गांव अत मुलवस ये आर्जिनल आब पकान मई जून जुलाईस मज तथ मज खतरात रोजान जमीन गसान यह अमे अलाव आफात सहलाब रब सद तरफ तम सात डिपार्टमेंट ब्रो कुन तम सात क्या हेकन कर तम सात हेकन बोड़ बड़ कर 3 मालन त्रावन पोश माल नाल सोग बचावन 5 मिनटन वनकन कहीं हेल्प करान ये अगर ठेकेदारस दिन सोन मुतालबु वनकन अगर ठेकेदारस दिन वनकन सेंटर नाल सेंटरस पकन ये अत कर 50 फुट सनर पे फर्क कहीं तम सत बन सोन प्रोटेक्शन बाकी मतलब ठेकेदार पन्ने आय पकान पकान नाल खिलाने खतर तमिस गि गाड़ियन गसन नुकसान सह बनतन गो वथन खलतन माल खलतन ये नाल मज सोन डिपार्टमेंट जमीन ये डिपार्टमेंट यह मतलब कम डिपार्टमेंट गवर्नमेंट जमीन मगर बुत 3 गांव रिहायशी मिल्कियत पे बसान और बे 3,000 कनाल जमीन मिल्कियत इन खतरात बनावान तो NOC आम दिन आज ब्रो वरी परमिशन यह आम दिन मगर तम करान तम सात अपर साइड कम पे फर्क तम सत कहीं ये सात योकुन तर पटवे सबस तना मतलब यप तम त्रे क्या 19 कनाल त्रन यप 19 कनाल मज अगर यह दी 3 फुट सनर यप ये तप दिन सनर कह तप दिन यप सनर यप नाला असली वसान
یہ آرجنل زمین ٹھٹان ام موجود کہ گاڑی پکان بٹھس بٹھس JCB بران مال ہم نیران سڑکہ سڑکہ یم دیتن ٹھیکدر بنائتن پنن وت یپر گھن باقی کہیں ڈیمانڈ ات مز نہ ہیکو ٹھیکدرس کم ورنت ثم کر بند یا یت پہ کر سہ کرتن پن کم مگر اس مت ثن ور 3 گامن سون دپان دریاوس دین بول سنیر کوتا تہ دن مگر مز باغ یور تہ گژھِ مطلب گژھن پران گژھِ گژھن پرول گژھِ گژھن چک گژھِ گژھن یور گژھِ کچپورس تہ ڈیمیج گژھن مز باغ نالہ یہ ساس واریاہ یہ ایریا مطلب وڈتھ مز مگر یم آمت سائڈ آسان دن یت پہ گاڑیوں موجود پکناؤ خاطر وجہ کران ونکن یہ مطلب نائب صاحب یوت تمس تہ اپیل کران DC صاحبس اپیل کران یہ SDM صاحبس اپیل کران تحصیلدار صاحبس اپیل کران کہ اس غریب عوامچ کت بوزتو مطلب یہ بوزتو اس کت اس یم ہنگ تمام ٹھیکدر مز فوٹو تلنہ بس نیرا اور رٹت ژٕ چھُکھ البرکُک ژٕ چھُکھ تمیُک تم دِوان نئی نئی الیگیشن أسۍ چھِ ونکٮ۪ن تمہِ موٗجوٗب أنمٕتۍ تۄہہِ مطلب یِم الیگیشن گژھن نہٕ اَسہِ پٮ۪ٹھ گژھنہِ کِہیٖنۍ پُلیٖس چھُ اَسہِ یِوان نہ حظ ژےٚ چھُکھ کوٚرمُت ٹھیکدرس روب أسۍ چھِنہٕ ٹھیکدرس تہِ روب کران کینٛہہ أسۍ چھِ تٔمِس دپان ژٕ کر حظ کٲم ژٕ کر کٲم مگر ژٕ کر کٲم جینون کٲم اور بیٚیہِ اگر تٔمِس دِژمٕژ چھےٚ 3 فُٹ تٔمِس چھُ 1 میٖٹر گژھُن سنجر بیٖپ چھُ گژھُن تٔمِس 1 میٖٹر تم ملازم چھِ أمِس نظرِ آسان مایننگ اینڈ زولجیکل وٲلۍ تِم ملازم چھِ أمِس نظرِ آسان انویسٹیگیشن چھِ تِم کران اتھ چھُ گوٚمُت تُہۍ دیٖتو نظر ہُپٲرۍ نالہٕ ہٲیتو ہُپٲرۍ یِمن یہ چھُ گوٚمُت تقریباً 50 فٹ سیل. ہاں جی ایکچولی ہم جو یہ لوکیشن ہے ابھی پرنگ بارولہ کی لوکیشن ہے. یہ نالا سندھ ہے جو کہ ایک ولنریبل اینڈ ہائپر سینسٹیو ایریا ہے فلڈ کے لحاظ سے. ایکچولی 7-10 دن پہلے ہم یہاں پہ آئے ٹھیکدر ڈمپر وغیرہ آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ یہ انہوں نے لائے تو ہم نے ان کو کہا کہ آپ یہاں پہ غلط کر رہے ہو تو انہوں نے کہا کہ ہم راستہ بنا رہے ہیں ہم نالا سندھ جو ایکچوئل نالا اس وقت ہے نالے کی پوزیشن تو وہاں سے جا رہے ہیں. تو جو ہی ہم نکلے تو ہم نے ان کو کچھ نہیں بولا انہوں نے ہمیں ایشور کیا اس کے بعد بھی ہم یہاں سے ایک باندھ دیں گے آپ لوگوں کو. ان کو ہم نے یہ بھی بتایا کہ نیچے جو گاؤں ہے لگ بھگ 2-4 گاؤں نیچے جو اس کے زد میں آئیں گے. ابھی تو پانی کی لیول جو ہے نا بہت نیچے ہے. جب اس میں جون جولائی کا مہینہ آتا ہے تو اس وقت آپ دیکھ سکتے ہو کہ بہت زیادہ پانی آتا ہے یہاں پہ. تو اس کی وجہ سے ہم نے ان کو کچھ نہیں بولا انہوں نے کہا کہ ہم پروٹیکشن دے دیں گے. ابھی آپ دیکھیں 4 دن پہلے ہم ایگزن صاحب کے پاس گئے جو فلڈ کا ہے کیونکہ مین کنسرن جو ہے فلڈ کا ہے. فلڈ والوں نے ہمیں کہا کہ ہم نے ان کو دیا ہے 1 میٹر جو ایکسکیویشن کرنا ہے اس کے لحاظ سے. ابھی آپ یہاں پہ دیکھو گے کم سے کم یہ ہے لگ بھگ 30-40 فٹ کا یہاں پہ انہوں نے اور پورا ایک ڈائیورٹ کیا ہے انہوں نے دوسری طریقے سے نالے کو. تو ہم یہی ابھی ڈیمانڈ کر رہے ہیں DC صاحب سے کہ اس میں آپ انٹرمن کریں. آپ دیکھیے آپ بول رہے ہو کہ ہمیں یہاں پہ رنگ روڈ بنانے ڈیولپمنٹ کرنی ہے. جب لوگ ہی نہیں رہیں گے تو ڈیولپمنٹ کس کام کا ہے. تو یہ آپ دیکھیے اتنے سارے لوگ یہاں پہ ابھی جمع ہوئے تو ہماری کوئی سن نہیں پا نہ سننے کے لیے تیار ہے. ابھی ٹھیکدر صاحب تس سے مس نہیں ہو رہے اور ان کی تو ہم کیا کہیں گے. تو DC صاحب کے پاس گئے SDM صاحب کے پاس گئے ہم ایگزن صاحب جو مین کنسرن جیولوجی مائننگ والا جیولوجی جب ہم نے یہ پرمیشن پڑھی نا یہاں پہ تو پرمیشن میں یہ لکھا ہے کہ یہاں پہ جیولوجی اینڈ مائننگ والے کا ایک ڈپارٹمنٹ کا ایک بندہ ہونا چاہیے جو اس کا پورا سپرویژن کرے. جبکہ رات کو بھی نکال رہے ہیں یہاں پہ تو کون سا یہاں پہ ان کا امپلائی ہے جو ان کو یہ دے رہا ہے یہاں پہ. اور ان کی جو پرمیشن ہے وہ 7 دن کے جو کہ آج کے ڈیٹ کے حساب سے ختم ہو رہی ہے. ویسے دینا نہیں تھا اتنا نالا ہے ہاں دوسری جگہ سے بھی دے سکتے ہیں. تو یہاں پہ جان بوجھ کے انہوں نے یہ کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے اس کے پیچھے کیا ہے. تو ابھی ہماری یہ ڈیمانڈ ہے DC صاحب اس میں انٹرون کرے. جو یہ نالا ہے جو انہوں نے یہ ڈائیورٹ کیا ہے نالا یہاں پہ اس کا ایک پراپر باندھ ہونا چاہیے پراپر طریقے سے. ہمیں ایشور کرے کہ جو لائف اینڈ پراپرٹی ہے اس میں کوئی ڈیمیج نہ ہو. یہی ہماری ریکویسٹ ہے اس وقت. ابھی ہم نے ملے اپلیکیشن وہاں پہ ہم نے سبمٹ کی ہے تحصیلدار کے ساتھ میں نے ابھی بات کی اس کو میں نے ڈالی ابھی یہ NOC بھی. تو ہمارے کچھ بندے وہاں پہ گئے ہیں انہوں نے کہا کہ یہاں پہ آپ نائب تحصیلدار ابھی سمجھ لیجئے آپ ایک بچنے کو ہے تو کوئی یہاں پہ نہیں آیا مگر ہم لوگ آئے. لیکن میرا سب سے بڑا مدعا یہ ہے کہ وی وانٹ جسٹس. ہم انصاف چاہتے ہیں. میں اس وقت آپ کے مدھیم سے اس چینل کے مدھیم سے جناب DC صاحب جناب جنرل کلیسٹر صاحب اور جناب LG صاحب سے میں معتبانہ اپیل کر رہا ہوں کہ وہ اس مسئلے میں فوراً مداخلت کر کے اس کام کو بند کرائے. کیونکہ یہ جو کام یہاں پہ ہو رہی ہے اس سے 3 گاؤں کو لاحق خطرہ ہے. جن 3 گاؤں میں تقریباً نیئر اباؤٹ 25,000 پاپولیشن ہے اور ان کی جو آبپاشی زمین ہے اس کو بھی لاحق خطرہ ہے. اور یہ جو گھاس چرائی کی لینڈ ہے اس میں یہاں 3 گاؤں کے
माल मवेशी पलती है। आप देखिए इसकी क्या तबाही हो रही है। क्या उस ठेकेदार साहब को अपना घर बनाना है और यहाँ के 25,000 घरों को उजाड़ करना है, यही मकसद है उसका, यही मकसद है गवर्नमेंट का। इसलिए मैं आपकी माध्यम से गवर्नमेंट से अपील कर रहा हूँ, खासकर मैं एलजी साहब से गुजारिश कर रहा हूँ कि वो इस मसले में पूरा मुदाखलत करके यहाँ के गरीब मजलूम आवाम को बचाए। दरिया का नाम है दरियाई काकनास। ये जो दरियाई काकनास है रजिस्टर है, ये गंगाबल से आती है, ये नाले काकनास याद रखना। और इसमें ट्राउट नाला है, फिशरीज का इसमें मुदाखलत है, वो आते नहीं है। और इसके बहुत साइड इनको काम करना है, पार से और इस साइड से भी। इन्होंने पार का साइड छोड़ दिया है, नाला छोड़ दिया है, और गांव की साइड आके इन्होंने तकरीबन 25 फुट नीचे जमीन ले लिया है और उसको तबाही किया है, जिससे आने वाले टाइम में जब तुगयानी होगी, सैलाब आएगा, सारा सैलाब इसी साइड से आएगा और ये जो 3 गांव है मूल माल से खत्म हो जाएंगे। कर रहे हैं और इनका मुद्दा है, इन लोगों का मुद्दा है कि हम यहाँ आज के बाद काम करने नहीं देंगे, हम करने नहीं देंगे, हम मर मिटेंगे, जबकि ये सैलाब से खुद ही मिट जाएंगे। फिर बाद में उस वक्त इनका कोई देखने वाला नहीं होगा, ना इनका कोई मरहम करने वाला होगा। इसलिए ये आज कहते हैं हम आज के बाद काम करने नहीं देंगे, चाहे कुछ भी होगा।